अस्सलाम दोस्तों, मैं हूं राजा फैसल और कश्मीर से इतलात ये हैं कि इंडियन जो मिलिट्री है उन्होंने एक कासो नया शुरू कर दिया है। पुंछ के एरिया में कासो होता है कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन, जिसमें कि हमें बहुत अच्छे तरीके से पता है कि इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में इट्स एन एक्सरसाइज जो कि इंडियन रोग मिलिट्री की तरफ से की जाती है, जिसमें कि घर घर हर एक घर का दरवाजा खटखटा के और वहां से लोगों की शनाख्त परेड की जाती है, वहां से यूथ को उठाया जाता है और उन यूथ को उठा के तो गायब कर दिया जाता है। और इसी तनाजुर में हमें ये बहुत अच्छे तरीके से पता है कि कैसे ये इनकी जो स्पेशल सर्विसेज ग्रुप है वो भी इसमें इन्वॉल्व होता है, फिर सीआरपीएफ इसमें इन्वॉल्व होती है, फिर राष्ट्रीय राइफल इसमें इन्वॉल्व होती हैं, इन्फेंट्रीज, ये सब के सब मिल के ये कासो करते हैं, कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन। और इसके तहत ऑफ कोर्स बहुत से जो निहत्ते कश्मीरी नौजवान हैं उनको उठा लिया जाता है। और बहुत से ऐसे भी नौजवान होते हैं जिनके बारे में कि ऑलरेडी से इन्होंने एक इंटेलिजेंस खुद ही जनरेट की होती है कि ये किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान के साथ अटैच्ड है। और कभी कभी तो ऐसा होता है कि इनकी अपनी फोर्सेस में मौजूद कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनकी के अपनी पर्सनल ग्रज होती है किसी के खिलाफ, तो उसका भी वो नाम दे देते हैं और उसका नाम दे के तो उसको ऑफ कोर्स उठवा लेते हैं और मरवा भी देते हैं। और बाद में ये होता है कि एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर्स होते हैं इनके, कुछ के इंटेंशनली मर्डर हो जाते हैं और कुछ के इंटेरोगेशन इतनी बुरी तरीके से करते हैं कि वो ऑफ कोर्स वुंड्स कुछ सस्टेन नहीं कर पाते और या फिर वो मार बर्दाश्त नहीं कर पाते, तो वो फोत हो जाते हैं। और जब वो फोत हो जाते हैं तो उनको उठा के ऐसे ही किसी एरिया में ले जाके लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब, और वहां पे करते ये हैं कि उनको गोलियां मार के तो ये इनकाउंटर कर देते हैं और कहते हैं जी कि ये देवर इनसाइड पाकिस्तान वाली साइड पे आजाद जम्मू एंड कश्मीर में थे और वहां से ट्रेनिंग करके वापस आ रहे थे। और लाइन ऑफ कंट्रोल जैसे ही इन्होंने क्रॉस की है, हमने इन पे नजर रखी हुई थी और जैसे ही ये इस खड्डे में पहुंचे हैं तो हमने ऊपर से फायर करके मार दिए और इनके साथ हमारा इनकाउंटर हुआ है। और ये जो हैं ये टेररिस्ट थे और ऑफ कोर्स इनको ऐसे ही निहत्ते कश्मीरियों को उठा के घरों से और फिर उनके साथ इस तरीके से उनको एलिमिनेट किया जाता है। इस दफा जो देखने में आ रहा है कि पुंछ के कौन कौन से एरियाज ऑब्वियसली दे आर सर्चिंग, कासो कहां कहां पे हो रहा है, वो उन एरियाज में ऑफ कोर्स ये वाले एरियाज जो हैं वो बहुत ज्यादा नुमाया है। सोइयां खट्टा, बंजोला फॉरेस्ट, जलियां आजमाबाद, फिर खनेतर मोहल्ला, फिर कलसान, फिर दुपियाना एरिया ऑफ द डिस्ट्रिक्ट, और ये सब के सब वो एरियाज हैं जो कि पुंछ में मौजूद हैं। और इन एरियाज में ऑफ कोर्स प्रेडोमिनेटली ये एज यू नो कि इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में खुसूसन जो कश्मीर साइड है वो प्रेडोमिनेटली मेजॉरिटी जो है वो ऑफ कोर्स मुस्लिम आबादी है। और खुसूसन पुंछ का जो एरिया है उसमें ये जो एरियाज हैं ये प्रेडोमिनेटली हैं ही मुस्लिम एरियाज, और इनमें इस तरह की ऑफ कोर्स कासो करके और इनको वहां से उठाया जा रहा है और उठा के तो इनको इंटेरोगेशन के लिए लेके जाया जा रहा है। और इस सारे तनाजुर में इनके ऊपर क्या क्या जुल्म ढाए जाएंगे ऑफ कोर्स ये आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। इन्हीं बहुत से लोगों में से हमें कुछ ऐसे लोग नजर आएंगे जो कि बाद में उनको ऑफ कोर्स इनकाउंटर किया जाएगा और किसी भी तरीके से ये कहा जाएगा कि ये मुजाहिदीन थे और ये जो हैं ये टेररिस्ट थे और ये ऑफ कोर्स इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में बरसरे पैकार थे इंडियन मिलिट्री के खिलाफ एंड वहां के लोगों के खिलाफ। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ ये इनका मोडस ऑपरेंडाई है। इनको ऐसे ही ये उठाया जाता है, ये कोई पहली दफा नहीं है कि इनको उठाया जा रहा है, इससे पहले भी इनको उठाया जाता है और जब भी उठाया जाता है इनके साथ यही किया जाता है। और आने वाले दिनों में अब ये जो बीसियों लोग वहां से शनाख्त परेड में उठा के ले जाएंगे और इस सारे तनाजुर में जो 3 इनकी फोर्सेस इसमें इन्वॉल्व हैं उनको भी इस चीज का अंदाजा नहीं होगा कि ये उठा के इंटेलिजेंस को देंगे। इंटेलिजेंस वाले बाद में ऑफ कोर्स जो वो करेंगे, इसी तनाजुर में आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि जैसे जब भी हमें कोई फॉल्स फ्लैग होता हुआ नजर आता है भारत की जानिब से, तो उस फॉल्स फ्लैग में इसी तरह की कुछ बॉडीज वहां पे फेंक दी जाती हैं, जिसके तहत कि ये कहा जाता है देखें जी ये पहले पाकिस्तान गए हुए थे, पाकिस्तान से वापस आके इन्होंने ये कार्रवाई की और ये हमारे सेना के ये इतने जवान मार दिए इन्होंने।
اور ہم نے جوابی کارروائی میں ان کو اتنے لوگوں کو مار دیا ہے. بعید نہیں پہلگام اٹیک کے تناظر میں جو لوگ آف کورس ان کو نہیں ملے، جو کہ ان کے اپنے ہی لوگ تھے، لوگ کیا ہونے تھے، ان کے اپنے ہی لوگ تھے جنہوں نے کہ وہ فالس فلیگ سیلف انفلکٹنگ وونڈز کریٹ کیے، جس کے تناظر میں انہوں نے کہ جنگ شروع کرنی تھی. اس سارے تناظر میں ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ جو لوگ اٹھائے گئے ہیں یہاں سے، ہو سکتا ہے انہی میں سے کچھ کو ایسا ہی بنا دیا جائے، مار کے کہا جائے کہ یہ پہلگام اٹیک میں انوالوڈ تھے، ہمارے پاس یہ ان کے ثبوت ہیں اور ہم نے ان کو بڑے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا ہے. اور اس نوشن کو کہ ہم نے پہلگام کا بدلہ بھی لے لیا پاکستان سے، اور ساتھ میں جو پہلگام میں انوالوڈ تھے ان لوگوں کو بھی پکڑ لیا اور ان لوگوں کو بھی پکڑ کے ان کو آف کورس مار بھی دیا ہم نے. اور اس تناظر میں آنے والے الیکشن میں، جو کہ الیکشن آ رہا ہے بہت جلد، اس میں جلسوں میں تقریریں کرنے کے لیے ان کے پاس بہت سا مواد آ جائے گا. اور اس سارے تناظر میں آنے والے دنوں میں نظر رکھیے اب، کیونکہ بھارت جو ہے وہ جنگ تو پاکستان کے خلاف لڑ نہیں پائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سندور 2 بہت عرصے سے الاپ رہا ہے، لیکن کرنے کرانے کو اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. سندور 1 میں اس نے کچھ کرنے کی کوشش کی اور منہ کی کھائی، اور اس منہ کے کھانے کے بعد بھارت کی جرت نہیں پڑی کہ وہ پاکستان کی طرف آنکھ بھی اٹھا سکے. اب بھارت اور بی جے پی کی جو حکومت ہے اس کے لیے ایک ڈائلما بنا ہوا ہے کہ کیسے کور کیا جائے اس سارے کے سارے میس کو. تو اس میس کو کور کرنے کے لیے آف کورس یہ جو لوگ اٹھائے گئے ہیں ان کو کہیں نہ کہیں ایسے ہی استعمال کر دیا جائے گا. ان میں سے کافی سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے رشتہ دار بہت کم ہوتے ہیں، اکا دکا رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کو وہ بھی زیادہ تر رشتہ دار پہلے مر چکے ہوتے ہیں، ان کے شہید ہو چکے ہوتے ہیں. ان کو جن کے رشتہ دار بھی کم ہوتے ہیں ان کو بھی اٹھا کے لے جایا جاتا ہے، تاکہ اگر ہم مار کے کہیں پہ پھینک دیں گے تو پیچھے کوئی رولا ڈالنے والا بھی نہیں ہوگا، کوئی پرسو ہی نہیں کر پائے گا. تو یہاں سب سے جو امپورٹنٹ بات کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ پونچھ کا ایریا، پونچھ کا علاقہ جو ہے وہ ہائی الرٹ پہ ہے. وہاں پہ آف کورس ان کی جو کاسو ہے وہ چل رہی ہے. کاسو بیسیکلی ایک کہہ لیجئے کہ یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے ایس ایس جو بریگیڈ تھی نازیز کی وہ کنڈکٹ کرتی تھی. وہ آتے تھے، وہ ریڈ کرتے تھے، وہ گھر گھر جا کے لوگوں کو اٹھا کے لے کے جاتے تھے اور پھر ان کو کنسنٹریشن کیمپس میں رکھنا. اور جیسے انہوں نے نازیز نے پھر جوز کے ساتھ کیا اس وقت جرمنی میں، آج جو ہے وہ انڈین انلیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور یہی کچھ ہمیں غازہ میں بھی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان جوش لوگوں کی جانب سے جو کہ اپنے آپ کو جو کہتے نہیں ہیں، کہتے ہیں ہم جوش ہیں. اور وہ یہ وہی ہیں جو کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم وہاں سے ہولوکاسٹ سے بچ کے آ گئے تھے، حالانکہ ان کا ہولوکاسٹ میں کچھ بھی نہیں تھا. ایسا اتنے بڑے پیمانے پہ تو ہوئی نہیں تھا، ہمیں ڈینائر پکا. اور اس سارے تناظر میں جو ادھر آ کے تو انہوں نے پناہ لی تھی، پناہ کیا لینی تھی، انہوں نے ادھر آ کے قبضہ ہی مار لیا. اب تو پورے کا پورا فلسطین ہی وہ مانگ رہے ہیں. فرام دا ریور ٹو دا سی پیلسٹائن از فری، اور اسرائیل کا کوئی نام و نشان نہیں ہے. اور یہ وہی موڈس اپرانڈائی ہے بھارت کا بھی انڈین انلیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں. وہاں پہ بھی یہ ایک ایریا کا میں آپ کو بتا رہا ہوں، آنے والے دنوں میں جو یہ دوسرے ایریاز میں بھی کریں گے میں ان ایریاز کے بارے میں بات بتاؤں گا. اور فی الحال یہ ہے کہ پونچھ کے ایریا میں ہائی الرٹ ہے. پونچھ کے ایریا میں ان کی کاسو چل رہی ہے، اور وہ جو کاسو ہے وہ آف کورس ایک نظریے کے تحت چل رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے بی جے پی کو الیکشن جیتنے کے لیے کچھ نہ کچھ بہار میں بتانے کے لیے ہم ایسا کچھ کر دیں کہ بی جے پی بھی خوش اور ہم بھی خوش اور سارے خوش. یہ تھی آج کی ویڈیو. ڈو سبسکرائب دا چینل. ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف. تھینک یو ویری مچ.